गुजारिश है कि आप सब चूंकि नहीं है तो मैं इस बिल को मैं ड्रॉप करता हूं, हुकूमत करे न करे। थैंक यू जी, आगे चलेंगे। हुकूमती और अपोजिशन अरकान की शदीद मुखालिफत, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल सेनेट पे पेश होने के थोड़ी देर बाद ही ड्रॉप। बिल वजीर ममलिकत कानून शहादत आवान ने पेश किया। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी बोले, हुकूमत जो मर्जी करे वो बिल को ड्रॉप करते हैं। बिल की JUI, नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी और PTI की जानिब से मुखालफत। अब्दुल गफूर हैदरी बोले, जोर से नारा लगाने पर भी कहा जाएगा तशद्दुद पर उकसाया। लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी की इनफरादी तौर पर बिल की मुखालिफत। शहरी रहमान बोली, उजलत में कानून साजी किसी के मफाद में नहीं। ताहिर बजिंजो ने भी बिल को जमहूरियत पर हमला करार दिया। हुमायूं मोहम्मद बोले, इस बिल के असरात सबकी जिंदगियों पर पड़ेंगे। कामरान मुर्तजा ने कहा, बिल की मंजूरी अपने हाथ काटने के मुतरादिफ होगा। जमात इस्लामी के मुश्ताक अहमद ने बिल को तमाम सियासतदानों के गले का फंदा करार दिया। मिस्टर चेयरमैन, मैं इसकी मुखालफत कर रहा हूं। ये एक ऐसा बिल है 33 क्लॉजेस और 24 सफात पर पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के खिलाफ है। ये जमहूरियत के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा ये बिल। इंसदाद पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के बिल में मजहबी और सियासी मामलात पर धमकाना और तशद्दुद करना काबिल ताज़ीर जुर्म। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में शामिल किसी फर्द या तंजीम की माली मुआवनत करना या तशद्दुद और दुश्मनी के लिए उकसाना भी शामिल। पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के मुर्तकिब शख्स को 3 से 10 साल तक सजा और 20 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। मुआवनत या साजिश या उकसाने वाले शख्स को भी 10 साल तक कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना होगा। पुरतशद्दुद तंजीम को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाजत नहीं होगी। लीडर, ओहदेदारान और मेंबरान का असलहा लाइसेंस मंसूख होगा। असासी, जायदाद और बैंक अकाउंट्स मुंजमद होंगे। मुलव्वस तंजीम और पर 50 लाख रुपए जुर्माना। चीन के नायब वज़ीर आज़म की 3 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आमद। वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह और एहसन इकबाल ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। ली फैनशांग सदर ममलकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। CPAC की 10वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत होगी। वफूद की सतह पर भी बातचीत होगी। चीनी मेहमान की आमद पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात। इस्लामाबाद में कल और परसों आम तातील। 1 अगस्त तक ट्रेल 3 और 5 भी बंद करने की तजवीज़। CPAC के मंसूबों ने पाकिस्तान और चीन का ताल्लुक मजबूत किया। मंसूबे ने न सिर्फ सियासी बल्कि माशी तौर पर भी हमें एक दूसरे से जोड़ा। वफाकी वज़ीर मंसूबाबंदी एहसन इकबाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले, गवादर पोर्ट CPAC का गेटवे है। CPAC को कामयाब बनाने में चीन के नायब वज़ीर आज़म ने अहम किरदार अदा किया। ₹74 अरब रुपए का मंसूबा, उसकी कुल लागत थी कीमत की, मगर इस ताखीर और बदनीति और मुल्क दुश्मनी की वजह से 77 अरब रुपए के कॉस्ट ओवररन्स हुए। इस तरह बर्बादी हुई। तमाम में सब नंगे हैं, मुझ समेत 72 साल का ये अलमिया है। रोने धोने से तो कुछ नहीं होगा। यकीनन इन तमाम मामलात का एक शफाफ एहतसाब हर सूरत होना चाहिए। 4 साल चोर डाकू का मंतर पढ़ने के बजाय काम होता तो आज कशकोल टूट चुका होता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाहौर में तकरीब से खिताब। बोले, चेयरमैन PTI ने मुजरिमाना गफलत से मईशत तबाह की। मंसूबों को सेट खाने में डाला गया। सिर्फ एक पावर प्लांट के 77 अरब बर्बाद हो गए। जवाब कौन देगा? इस हमाम में मुझ समेत सब नंगे हैं। रोने धोने से कुछ नहीं होगा। साफ शफाफ एहतसाब होना चाहिए। आज कशकोल लेकर जाते हैं तो शर्म आती है और उंगलियां उठती हैं। बिजली के बिल भी अवाम पर कहर ढा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने लाहौर में रिंग रोड समेत कई मंसूबों का इफ्तिताह और संगे बुनियाद रखा। दुनिया चाहती थी पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। अगर IMF को प्रोग्राम ना मिलता तो प्लान B तैयार था। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का सेनेट में इज़हार ख्याल। बोले, पाकिस्तान ने तमाम बैरूनी अदायगियाँ वक्त पर की, आगे भी आलमी जिम्मेदारियाँ बखूबी निभाएंगे। ज़र मुबादला के ज़खायर $14 अरब तक पहुँच गए। To provide for the management and regulation of the Tosha Khana Management and Regulation Bill 2023 be passed.
سینٹ نے توشہ ریگولیشن مینجمنٹ بل 2023 منظور کر لیا. صدر، وزیر اعظم، افواج اور عدلیہ سمیت تمام عوامی عہدیداروں پر توشہ خانہ سے تحائف لینے پر پابندی ہوگی. تحائف کی عوامی نیلامی کے بعد رقم بچیوں کی تعلیم پر خرچ ہوگی. قومی اسمبلی بل پہلے ہی منظور کر چکی. پاکستان سول ایویشن اتھارٹی بل، پاکستان ایئر سیفٹی انویسٹیگیشن بل اور پاکستان رویت ہلال بل بھی سینٹ میں پیش. تینوں بل متعلقہ کمیٹیز کے سپرد. سینیٹر مشتاق احمد کا قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف قانون سازی کا مطالبہ. سویڈن اور ڈنمارک کے سفارتی عملے کی ملک بدری پر بھی زور دیا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی متحدہ عرب امارات آمد. صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات میں ان کے بھائی شیخ سعید کی وفات پر تعزیت. وزیر خارجہ بلاول بھٹو ایک روزہ دورے پر متحدہ عرب امارات پہنچ گئے. ہم منصب شیخ عبداللہ بن زائد ال نہیان سے ملاقات ہوگی. دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. وہ اماراتی صدر کے بھائی کی وفات پر تعزیت بھی کریں گے. نامزد برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ اسلام آباد پہنچ گئے. جین میریٹ کا پاکستان میں اپنی تعیناتی پر خوشی کا اظہار. کہا پاکستان برطانیہ کے لیے کلیدی اہمیت رکھتا ہے. دونوں ممالک کے مابین دیرینہ تعلقات ہیں. پاکستانی برطانوی معاشرے کے ہر پہلو کا عملی حصہ ہے. پارلیمنٹ کی تحلیل کا فیصلہ اتحادی حکومت اور وزیر اعظم کریں گے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی روات میں ریڈیو پاکستان کا ریکارڈ ڈیجیٹلائز کرنے کی تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو. واضح کر دیا کہ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے نگران سیٹ اپ کا اعلان کر دیا جائے گا. جو بھی نام ہیں سامنے آ جائیں. سابق وفاقی وزیر فیصل واوجہ کہتے ہیں کہ خواجہ آصف نے بتایا کہ نواز شریف نے جلسوں میں قمر جاوید باجوہ کا نام لے کر اپنی حکومت کے خاتمے کا بیانیہ بنایا. چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی اپنی حکومت چلانے کے لیے قمر باجوہ کو ایکسٹینشن دی. پھر عوام میں حکومت گرانے کا بیانیہ بنایا. آصف زرداری نے سندھ کو چلانے کے لیے ایکسٹینشن کا ووٹ دیا. وقت آ گیا ہے کہ آزمائے ہوئے لوگوں کا ماضی نہ بھولیں. اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں منشیات و ہراسگی کا اسکینڈل. ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جنوبی پنجاب کی تحقیقاتی کمیٹی کے ٹی او آرز تبدیل. سابق وائس چانسلر اطہر محبوب کے خلاف مالی بدعنوانی و بے ضابطگیوں کی تحقیقات کا بھی حکم. وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کا فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پر تحفظات کا اظہار. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کو خط لکھ دیا. پاکستان منرل سمٹ ڈسٹ ٹو ڈیولپمنٹ کا انعقاد 1 اگست کو ہوگا. عالمی وفود اور ماہرین شرکت کریں گے. وزیر اعظم اور آرمی چیف کی کاوشوں سے پاکستان معاشی پرواز کے لیے تیار. سونے اور تانبے کی وسیع ذخائر ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے کافی ہے. وارک گولڈ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر مارک برسٹو کا کہنا ہے کہ ریکوڈک میں کاپر اور گولڈ کے ذخائر دنیا کے سب سے وسیع ذخائر میں سے ایک ہیں. ایم ڈی جی ایچ پی ایل نے پاکستان میں موجود معدنیات غیر ملکی سرمایہ کاری کی کشش کا باعث قرار دی. سینیٹر مصدق ملک بولے دنیا میں خاموش انقلاب آ رہا ہے اور اس کا گہرا تعلق نادر اور نایاب معدنیات اور ذخائر سے منسلک ہے. ہم ایک بین الاقوامی کانفرنس کر رہے ہیں، سمٹ کر رہے ہیں منرلز کے اوپر. حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں پانی کا بحران سب سے بڑا بحران قرار دے دیا. بولے کہ قبضہ میئر کراچی نے اورنگی نارتھ کراچی کا پانی بند کر دیا. پانی کی بندش کے خلاف کل 10 مقامات اور 4 اگست کو واٹر بورڈ کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان. وفاقی وزیر برائے آبی وسائل سید خورشید شاہ کا کینجھڑ جھیل کے قریب K4 منصوبے کے مختلف شعبہ جات کا دورہ. بولے پروجیکٹ سے کراچی میں پانی کا مسئلہ بڑی حد تک حل ہو جائے گا. منصوبے کی لاگت 126 ارب روپے سے زائد ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا گجرانوالہ کا دورہ. لاہور سیالکوٹ موٹر ویلنگ پروجیکٹ کا جائزہ لیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا بارش کے باعث تعمیراتی کام میں 16 دن کی تاخیر ہوئی. انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. ضرورت پڑی تو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور اسکینڈل پر جوڈیشل انکوائری کروا دیں گے.
दुबई के मादाम तसाउफ म्यूजियम में बेनज़ीर भुट्टो का मुजस्समा नस्ब। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ने निकाब कुशाई की। बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की वाहिद शख्सियत जिनका मुजस्समा मादाम तसाउफ की जीनत बना।